चोरी ऊपर से सीना जोरी DHA खैबान बुखारी गाड़ी नंबर BG0431 लैंड क्रूजर में सवार एक शख्स हसास इदारे का नाम इस्तेमाल करके पुलिस वालों से बदमाशी और गैर इखलाकी ज़बान इस्तेमाल करता रहा। किसी शहरी ने भी वीडियो बनाकर वायरल कर दी। वीडियो वायरल होने के बाद उस शख्स ने अपनी सफाई देते हुए वीडियो बयान जारी किया। आज अनफॉर्चुनेटली मेरे साथ एक इंसिडेंट हुआ। खैबान बुखारी पे हम लोग एक कैफ़े पे बैठे हुए थे बिज़नेस डील के चक्कर में। अनफॉर्चुनेटली वहाँ से एक प्राइवेट पुलिस मोबाइल गुजरी जो मेरी लैंड क्रूज़र गाड़ी के बम्पर पे पूरा रगड़ लगाती हुई चली गई। बहुत मुश्किल से रोकने के बाद वो लोग रुके। मैंने कहा आप अपने ऑनर से मेरी बात कराएं क्योंकि आपकी प्राइवेट गाड़ी है। तो उसने आकर मेरे से बदतमीज़ी की, मुझे गाली बकी और मेरे मुंह पे धक्का दिया। फिर डिफेंड में आके फिर मैंने बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी की और मैंने, क्योंकि वो सब अटैक करने के चक्कर में थे, फिर मैंने उन्हें बोला कि हम आर्मी वाले हैं। मुझे मजबूरन नाम इस्तेमाल करना पड़ा और इनसे उम्मीद नहीं थी कि एक इतने मौजूद इदारे से होने के बावजूद वो इस तरह की चीज़ करेंगे। बहुत अफसोस हुआ। बहरहाल मैंने जो नाम इस्तेमाल किया मैं उसके लिए माजरत चाहता हूँ, लेकिन जिन्होंने ये चीज़ की उन्हें खुदारा, हम पाकिस्तानी शहरी हैं, हम टैक्स पेयर हैं, हम टैक्स पे करते हैं और कभी उल्टे सीधे चक्करों में नहीं पड़ते। हम सबकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। तो काइंडली आप लोग भी रिस्पेक्ट करना सीखें और मजबूर ना करें कि कोई किसी इस तरह की बातें करने पे जो है ना मजबूर हो जाए। तो मैं बड़ी माजरत चाहता हूँ जो मैंने लफ्ज़ इस्तेमाल किए, लेकिन जिन्होंने ये चीज़ की, जिन्होंने वीडियो बना के डाली, अल्लाह ताला उन लोगों को हिदायत दे और उन्होंने जो गलत किया है इंशाल्लाह उनके आगे आएगा। मैं ये बात यहीं ख़त्म करता हूँ और अगर मेरी तरफ से किसी की दिल आज़ारी हुई है तो मैं फिर दोबारा से माजरत चाहता हूँ। कराची SSP इन्वेस्टिगेशन शैला कुरैशी की प्रेस कॉन्फ्रेंस। जोहराबाद तफ्तीशी पुलिस ने कार्रवाई की, 3 मुल्ज़मान को गिरफ्तार किया। मुल्ज़मान ओवरसीज पाकिस्तानियों के साथ फ्रॉड करते थे। मुल्ज़मान अकाउंट हैक करके हजारों डॉलर की लूट मार कर चुके हैं। मास्टरमाइंड इनाम है। मुल्ज़मान IT एक्सपर्ट हैं, हैकिंग में महारत रखते हैं। मुल्ज़मान से 3 लैपटॉप, USB, मुख्तलिफ पासपोर्ट्स बरामद हुए हैं। कराची गिरफ्तार मुल्ज़मान में इनामुल्लाह मोहम्मद, इरफान, नफीस, अंसर मसीह शामिल हैं। औरंगी टाउन सेक्टर 5E गौसिया मस्जिद के करीब से लोगों से नकदी अशिया और मोबाइल फोन गन पॉइंट पर छीनने के बाद वापस जाते हुए दोनों डाकू CCTV फुटेज कैमरे में रिकॉर्ड हो गए। दोनों डाकुओं को CCTV फुटेज में वाज़िया तौर पर देखा जा सकता है। कराची के इलाका औरंगी टाउन में बाप ने पढ़ाई ना करने पर 12 साला बेटे को आग लगा दी, जिसके बायस बच्चा झुलसकर जान बाग हो गया। अफसोसनाक वाकया औरंगी टाउन सेक्टर 11:30 बजे 14 सितंबर को पेश आया। रईस अमरोही कॉलोनी के बेरहम शख्स नजीर ने अपने 12 साला बेटे शहीर को सिर्फ इसलिए तेल छिड़कर आग लगा दी कि उसने स्कूल का होमवर्क नहीं किया था। ये नहीं कहा बाबा नहीं कर कुछ भी उसने नहीं बोला, मुंह से एक लफ्ज नहीं बोला। जवान बेटा था, 12 साल का बेटा जवान ही होता था। सदमा ही है, अफसोस ही है। तो क्यों आपको इल्म नहीं था कि जल जाएगा बच्चा? या बस बताया ना कि गुस्से में मेरे बिल्कुल दिमाग काम नहीं कर रहा था कि ऐसा क्या हो रहा है, क्योंकि कोई भी बाप ऐसा नहीं चाहेगा। अब गुस्से में क्या हुआ, कैसे हुआ, जब उसने चीखा तो फिर मैं होश में आया, एक तरह से गुस्से से बाहर आया। क्या कर रहे थे? वो बच्चा क्या कर रहा था? बच्चा काम नहीं करके ला रहा था, बताया था 3-4 दिन से। तो मैं उससे रीज़न पूछ रहा था कि भाई तुमने काम किया नहीं किया तो क्यों नहीं किया, मुझे इसका जवाब दे दो। अब वो खामोशी के साथ बैठा मुझे उस पर गुस्सा आने लगा। मैं बार बार पूछ रहा, मैं बोला मैं तुमको सामने तेल पड़ा हुआ था, वो मैंने उस पर ऐसे छिड़का डराने के लिए कि अब बता दो। तो कितना तेल डल गया था? सारा तेल डाल दिया था आपने उस पर? बस मैंने ऐसे छिड़का था, सारा नहीं डाला था। बस वो ये है कि तो आपके सामने आग लगी बच्चे को? बिल्कुल मैं आग लगी। पूरी आग लगी थी या थोड़ी लगी? उस वक्त मैं होश में नहीं था, बस ये है कि आग लगी थी। मुझे बस जब उसने जैसे चीखा मैंने उस पर कंबल डाला। क्या नाम था बच्चे का? शहीर। कितने साल का था ये? 12 साल का। 12 साल का था। तो शहीद चीखा नहीं कि बाबा नहीं करो, और आपने कुछ भी नहीं बोला था। अगर बोलता तो फिर बंदा जाना चला अपने तो वो गुस्से में होता, मोहब्बत करता था या आपके डर के मारे उसने कुछ नहीं कहा? अब ये नहीं पता भाई, कुछ तो बंदा बोलेगा। बोलता तो चलो, बंदा अगर हिप्नोटाइज होता है या नफ्सियातपन में होता तो थोड़ा सा तो बाहर आता है। तो आपके डर से हो सकता है उसने कुछ नहीं बोला हो कि वालिद मुझे डांट रहे हैं। आपने तेल डाला तो आपकी अहलिया ने, आपको बीवी ने नहीं रोका कि नहीं करें, बच्चा है, आग लग जाएगी? उसकी तबीयत ख़राब थी, वो बरामदा में बैठी हुई थी। कितनी देर में आपने जो है उसको आग लगा दी? यानी तो चीखा नहीं, चिल्लाया नहीं कि बाबा जैसे ही चीखा तो वही तो फिर सारे जमा हुए। इतनी देर में फिर मैंने कंबल डाला। ये नहीं कहा बाबा ने। CTD इंचार्ज राजा उमर खिताब साहब का आवाम के लिए अहम पैगाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम राजा उमर खिताब है और मैं CTD कराची में हूँ।
یہ میسیج ویڈیو میسیج میں اس لیے ریکارڈ کروا رہا ہوں تاکہ اس پہ فوری طور پہ نا لوگوں کو اس کے بارے میں اویئرنیس ہو کہ اس وقت شہر میں یا پورے پاکستان میں کس قسم کا ایک اسکیم چل رہا ہے. ہوتا ہے اس طرح کہ آپ کو اچانک کال آتی ہے کہ آپ کے ایک قریبی ریلیٹو یا قریبی بھانجا بھتیجا کوئی بھی جو ہوگا اس کو جو ہے پولیس نے پکڑا ہوا ہے اور تھانہ صدر فلاں صدر یہ کوئی بھی ڈمی نام استعمال کریں گے اور کہیں گے کہ جی اس کو کسی لڑکی کے ساتھ پکڑا ہے یا اس سے کوئی ڈرگز ملی ہیں اور اتنا پریشر کرتے ہیں آپ کو. پھر کہتے ہیں جی اس سے بات بھی کرواتے ہیں. بات جب کرواتے ہیں تو جو لڑکا آگے بات کر رہا ہوتا ہے آپ سے وہ ڈمی ہوتا ہے لیکن وہ اب اتنا رو رہا ہوتا ہے کہ آپ کو ایسے ہی لگتا ہے جیسے کہ واقعی وہ آپ کا کوئی ریلیٹیو عزیز ہے. اور پھر وہ ریکویسٹ بھی کرتا ہے کہ ماں باپ کو نہ بتانا ورنہ میں پرابلم ہو جائے گی، یہ ہو جائے گی، وہ ہو جائے گی. تو اس دوران کیا کرتا ہے کہ جی وہ جو دوسرا جو ماسٹر مائنڈ ہے وہ آپ کو خوب لمبی تڑیاں دیتا ہے اور اس کے بعد آپ کو پریشان اتنا کر دیتا ہے اور پھر آپ کو اس چیز پہ ایگری کر لیتا ہے کہ جی آپ پیسے بھیج رہے ہیں اور آپ اس کو چھوڑ دیں فوری طور پہ. آپ یہ نہیں کرتے کہ آپ اس بچے سے رابطہ کریں اس کے نمبر پر یا کسی کے سے کہ کیا واقعی اس کے ساتھ یہ ہوا ہے کہ نہیں ہوا، کیونکہ انہوں نے جس بندے سے بات کروائی ہوتی ہے آپ اسی پریشر میں ہوتے ہیں کہ شاید یہ وہی بچہ ہے جو میرا بھانجا یا بھتیجا ہے. جب آپ پیسے ارینج کرتے ہیں تو اسی دوران وہ آپ کو اپنے اکاؤنٹ نمبر دیتے ہیں. موسٹلی جو زیادہ تر جو دیتے ہیں وہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ دیتے ہیں اور اس میں آپ پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں. جیسے پیسے ٹرانسفر کریں کہ جب بھی کوئی ایسا واقعہ ہوتا ہے تو سب سے پہلے جس بچے کا نام استعمال کیا جا رہا ہے اس سے رابطہ کریں. جب وہ رابطہ کرتے ہیں اس سے پہلے سارا کام ہو چکا ہوتا ہے. اور ہم نے بھی اس پہ کام اسٹارٹ کیا ہے. ابھی لوگوں کی کمپلینٹس آئی ہیں کچھ ہمارے پاس، ایون یہ کہ یہ کام کسی اور ڈپارٹمنٹ کا ہے لیکن ظاہر ہے ہمیں کرنا ہے اپنے ملک کے لیے. تو برائے مہربانی اس کو پھیلائیں میسیج کو زیادہ سے زیادہ، اور جن لوگوں کے ساتھ یہ ہو چکا ہے وہ اس کو یقینی طور پر کہیں نہ کہیں رجسٹر کروا دیں تاکہ پتہ چلے کہ کتنی فیک سمز یوز ہو رہی ہیں، کتنے ایزی پیسہ اکاؤنٹ استعمال ہو رہے ہیں اور یہ سارا کام جو ہے یہ ڈیلی بیسس پہ ہو رہا ہے. تو یہ گزارش ہے کہ بس آپ لوگ ذرا اس پہ توجہ دیں اور اس میسیج کو پبلک کے انٹرسٹ میں ذرا اس کو وائرل کر سکتے ہوں تو تھینک یو ویری مچ. جس بندے سے بات کروائی ہوتی ہے آپ اسی پریشر میں ہوتے ہیں کہ شاید یہ وہی بچہ ہے جو میرا بھانجا یا بھتیجا ہے. جب آپ پیسے ارینج کرتے ہیں تو اسی دوران وہ آپ کو اپنے اکاؤنٹ نمبر دیتے ہیں. موسٹلی جو زیادہ تر جو دیتے ہیں وہ ایزی پیسہ اکاؤنٹ دیتے ہیں اور اس میں آپ پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں. جیسے پیسے ٹرانسفر کرتے ہیں وہ موبائل فون ڈسکنیکٹ ہوتا ہے، اس پہ آپ کا رابطہ ختم ہو جاتا ہے. یہ آدھے گھنٹے سے پونے گھنٹے 1 گھنٹے کا کام ہے. ان کے بعد جب وہ یہ کال کرتے ہیں ان کے پاس ساری معلومات ہوتی ہے اس بندے کے بارے میں جس کے ذریعے وہ یہ سارا کام کر رہے ہوتے ہیں. تو میرے خیال میں کہ ان کے پاس یہ ساری انفارمیشن یہ سوشل میڈیا کے ذریعے آ رہی ہے. جو آپ کا کوئی اکاؤنٹ ہوگا انسٹاگرام ہے یا باقی جو آپ کے سوشل میڈیا اکاؤنٹ ہیں اس کے ذریعے لیتے ہیں اور اس کے بعد ان کی فیملی سے ڈائریکٹ کانٹیکٹ نہیں کرتے، ان کی قریبی ریلیٹو سے کرتے ہیں تاکہ وہ یہ بھی ساتھ میں کہتے ہیں کہ ماں باپ کو نہ پتہ چلے. تو جتنی دیر میں آپ یہ چیزوں میں الجھے ہوئے ہوتے ہیں، پیسے اکٹھے کر رہے ہوتے ہیں اور پیسے بھجوا رہے تھے ان کو، تو اس کے بعد وہ جب ڈسکنیکٹ ہوتے ہیں آپ جب رابطہ کرتے ہیں تو پتہ چلتا ہے جی وہ تو ایسے کوئی سین تھا ہی نہیں. آج بھی ایک واقعہ ہوا ہے جس کی وجہ سے میں ویڈیو بنا رہا ہوں کہ ایک بہت ہی ہائی ایجوکیٹڈ پرسن ہیں، ان کو کال آئی اور ان کے بھتیجے کا نام شام لے کے اس کو بتایا اور انہوں نے ان کو 20 اپنے اکاؤنٹ دیے ایزی پیسے جس میں انہوں نے 50 ہزار ڈال کے اس کو 20 لاکھ روپے ان کو پیسے بھجوائے. مجھ سے جب انہوں نے کانٹیکٹ کیا تو میں نے کہا کہ آپ چیک کریں کہ وہ بچہ آپ کا ہے کہاں، یہ تو آپ کا اسکیم ہوا ہے. تو انہوں نے کانٹیکٹ کیا تو واقعی بچہ جو سے وہ بیرون ملک اپنے گھر پہ ہی تھا. تو یہ جو کام ہے میرے سامنے 7 کیسز اس طرح کے آ چکے ہیں ابھی تک، لیکن اس میں کم از کم 100 میں ہیں اور